बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पीपी 228 के ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से। लोधरा का ये हलका है और उन चंद हलकों में शामिल है कि जहाँ से 2018 के इलेक्शन में मुंतखब तो हुए थे ये रुकने असम्बली पीटीआई के टिकट पर, लेकिन फिर बाद में मुनहरफ हो गए और इसी वजह से उन्हें अपनी नशिस्त से हाथ धोना पड़ा, डी सीट हुए। नज़ीर खान बलोच की बात कर रहा हूँ मैं। ये जहांगीर तरीन ग्रुप में शामिल थे और यहाँ पर भी लोधरा में ये जहांगीर तरीन का जो इलाका है जहाँ पर उनकी ज़मीनें हैं, फार्म हाउसेज हैं, वहाँ पर करीब ही ये रहते हैं। इनके वाले साहब भी एमपी रह चुके हैं 2008 में और फिर बाद में इन्होंने जो है वो पॉलिटिक्स में एंट्री दी थी और ये खुद भी एमपीए बने थे और अब ये डी सीट हुए हैं। इस इलाके में और कौन कौन से बड़े ख़ानदान हैं, पॉलिटिकल ख़ानदान कौन कौन से हैं, इस वक्त उम्मीदवार कौन हैं और किस के ज़्यादा चांसेस हैं, ख़ास तौर पर पीटीआई के जो कैंडिडेट हैं वो जो है उनकी ग्राउंड पर क्या प्रेजेंस है, कौन कौन लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं। एक नई जमात भी है तहरीक लबैक, उसको किसने ज्वाइन किया और उनकी कंपेन कैसे चल रही है, ये सारी तफसीलात इस वीडियो का हिस्सा होंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं कैंडिडेट्स की। तो मुस्लिम लीग नून ने वादे के मुताबिक जहांगीर तरीन ग्रुप के नज़ीर खान बलोच को टिकट दिया है और जो जहांगीर तरीन के सेक्रेटरी हैं इलाके में खालिक कांजू साहब, उन्होंने जाकर ये टिकट हैंड ओवर किया था नज़ीर खान बलोच को। अब दूसरे जो इस हलके में तगड़े उम्मीदवार हैं वो हैं सैयद रफ़ीउद्दीन शाह। वो 2018 में मुस्लिम लीग नून के टिकट में इलेक्शन उन्होंने कॉन्टेस्ट किया था लेकिन वो हार गए थे और इससे पहले 2013 के इलेक्शन में भी वो एमएनए के जो है वो कैंडिडेट थे मुस्लिम लीग नून के टिकट से, उस वक्त भी वो हार गए थे। 2008 में वो मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर जो है एमपीए मुंतखब हुए थे। उससे पहले 2002 में वो मुस्लिम लीग काफ के ही टिकट से पहली बार एमपीए मुंतखब हुए थे। काफ़ी मुतहरक पॉलिटिशियन हैं और ग्राउंड पे वर्क करने वाले बंदे हैं, लोगों से मिलते जुलते हैं, अपने इलाके में बड़ा असर व रसूख रखते हैं। मेहराबाद शरीफ से इनका ताल्लुक़ है और साथ ही साथ यूनियन कौंसल गोगड़ा है और इसके अलावा जो है वही इमाम बख्श, वही सलामत राय और करीब की जितनी भी यूनियन कौंसलें हैं, 3-4 यूनियन कौंसलों पर खासा अच्छा इनका असर व रसूख है और वहाँ पर जो नाज़मीन भी इलेक्ट होते हैं तो वो जिनको ये सपोर्ट करते हैं ज़्यादा चांसेस यही होते हैं कि वही इलेक्ट हो जाते हैं। अब 2018 के इलेक्शन की अगर हम बात करें तो रफ़ीउद्दीन शाह और सदीक बलोच जो हैं वो इसका जो करीब हलका है, जो लोधरा सिटी का हलका है, वहाँ से एमपीए मुंतखब हुए थे। तो ये दोनों कभी कुछ अर्सा पहले तक जो है ये कुछ इनमें दूरियां भी हो जाती हैं, लेकिन फिर ये दोनों ग्रुप जो है वो सैयद ग्रुप और बलोच ग्रुप, सदीक बलोच ग्रुप, वो कांजू ग्रुप के साथ मुंसलिक हैं, तो फिर ये इकट्ठे भी होते रहे हैं। अब इस वक्त सूरत हाल बड़ी गंभीर है इस हलके में और इसको आप इंटरेस्टिंग भी कह लें क्योंकि जो मुस्लिम लीग नून के टिकट से मुंतखब एमपीए हैं सदीक बलोच और बड़ा नाम है उनका, जहांगीर तरीन को उन्होंने 2013 के इलेक्शन में शिकस्त दी थी, बाद में उनको डी सीट भी हुए लेकिन फिर जहांगीर तरीन ताहयात नाअहल हो गए, वो एक पूरी स्टोरी है। अब सदीक बलोच मुस्लिम लीग नून के एमपीए हैं लेकिन वो इस वक्त कंपेन चला रहे हैं सैयद रफ़ीउद्दीन शाह बुखारी की, जो कि लग यही रहा है कि वो आज़ाद कैंडिडेट के तौर पर जो है वो मैदान में उतरेंगे। अभी तक जो है वो सेंट्रल पार्टी की जानिब से ये रिक्वेस्ट की गई थी कि रफ़ीउद्दीन शाह जो है वो इस दफ़ा दस्तबरदार हो जाएं नज़ीर खान बलोच के हक़ में, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं लग रहा क्योंकि एक तो पिछले 2 टेन्योर में रफ़ीउद्दीन शाह जो है वो इस तरह से ईवान से बाहर हैं, तो अब वो नहीं चाहेंगे कि इस मौके को वो गंवा दें और इलेक्शन से बाहर होकर एक दफ़ा फिर से अपनी सियासत को जो है एक और धचका दें। और सदीक बलोच जो हैं वो रफ़ीउद्दीन शाह के साथ खड़े हैं। अब इस डिस्ट्रिक्ट में जो वज़ीर मुमलिकत हैं अब्दुर्रहमान कांजू, वो डिवीजनल सदर भी हैं मुस्लिम लीग नून के, उनके लिए भी खासी जो है ये मुश्किल सूरत हाल है क्योंकि पार्टी का दबाव है कि अपने टिकट वाले कैंडिडेट्स को जो है सपोर्ट किया जाए, लेकिन अंदरूने खाना ये ग्रुप इतना स्ट्रांग है कि 2013 में जब इनको टिकट नहीं मिले थे तो ये सारे जो है घड़ा ग्रुप इसको जब आज़ाद कैंडिडेट जो है वो बड़ी तादाद में जीते थे तो उस वक्त भी अब्दुर्रहमान कांजू, सदीक बलोच और इनके नीचे जो एमपीए थे
وہ سارے آزاد حیثیت سے جو ہے وہ الیکشن کانٹیسٹ کیا تھا اور بعد میں وہ جا کر مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے تھے، اور اب بھی انہوں نے پارٹی کے سامنے یہی بات کی ہے کہ ہم اگر آپ کہتے ہیں تو پی پی جو لودھرا کی شہر والی سیٹ ہے وہاں سے صدیق بلوچ نے پارٹی کو یہ آفر کی ہے کہ اگر آپ کہیں تو میں پارٹی کی یہ امانت آپ کو واپس کر دیتا ہوں، لیکن رفیع الدین شاہ جو ہے وہ دستبردار نہیں ہوں گے۔ اور اس وقت رفیع الدین شاہ کے بارے میں جو وہاں پر لوکل علاقے میں لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، میرا بھی خود یہ حلقہ ہے، تو وہاں پر یہ سچویشن ہے کہ رفیع الدین شاہ اپنے کارنر میٹنگز میں یہ علل اعلان کہہ رہے ہیں کہ ہم سیٹ جیت کر مسلم لیگ نون کو یہ گفٹ کریں گے۔ اب یہاں پر جو ہے مرکزی طور پر مسلم لیگ نون بامقابلہ مسلم لیگ نون ہی ہے، ایک جن کو ٹکٹ ملا ہوا ہے اور دوسرے جو آزاد امیدوار ہوں گے۔ اب تیسرا جو کینڈیڈیٹ ہے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ اس وقت کیپٹن عزت جاوید ہیں، جنہوں نے ہلکی سی ابھی اپنی انتخابی مہم شروع کی ہے۔ ابھی جب لاسٹ سنڈے کو پی ٹی آئی کے چیئرمین کی کال پر یہ مہنگائی کے خلاف احتجاج کیا گیا تھا، تو تب بھی انہوں نے ایک خاصی امپریسو، ان کی حد تک میں اس کو امپریسو کہوں گا کیونکہ وہ کافی عرصے سے جو ہے ایکٹیو نہیں تھے، اب ایک بار پھر سے ایکٹیو ہوئے ہیں اور پارٹی کے ووٹ بینک کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس سے پہلے 2008 میں وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ سے جو ہے وہ الیکشن کانٹیسٹ کر چکے ہیں اور اس وقت انہوں نے 30,000 سے زائد ووٹ لیے تھے۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کا جیسے بالکل ہی ووٹ بینک نہ ہو، ووٹ بینک ان کا ہے، اپنے علاقے میں اثر و رسوخ رکھتے ہیں، لیکن ایم پی اے کی سیٹ کے لیے جیتنا ان کے لیے تھوڑا مشکل لگ رہا ہے۔ وہ بار بار کانٹیسٹ کرتے ہیں مختلف جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کے ٹکٹ سے، لیکن کبھی بھی وہ جیت نہیں پائے۔ اور اب کی بار پی ٹی آئی کا ایک چارم ہے، جو نوجوان ہیں وہ خاص طور پر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور کیپٹن ریٹائر عزت جاوید کی جو موومنٹ ہے وہ بجائے کہ کوئی بڑی سیاسی برادری یا کوئی سیاسی خاندان یا اس طرح کی بڑا گروپ جس کی وہاں پر گراؤنڈ پہ بیکنگ ہو، کوئی ان کا تگڑا ووٹ بینک ہو، ان کی بجائے صرف وہاں کے جو نوجوان ہیں جو کہ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ ان کی مہم کو لیڈ کر رہے ہیں۔ ابھی چیزیں جو ہے وہ کچھ فائنل ہو رہی ہیں، یہ باتیں بھی چل رہی ہیں کہ شاید کوئی نیگوسیشن چل رہی ہے پی ٹی آئی اور آزاد کینڈیڈیٹ سید رفیع الدین شاہ کے درمیان، اور اگر رفیع الدین شاہ ایگری ہو جاتے ہیں تو ان کو پی ٹی آئی کا ٹکٹ دے دیا جائے اور وہ پھر پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے الیکشن کانٹیسٹ کریں، کیونکہ ابھی فائنل لسٹیں جو ہے وہ لگنی ہیں اور انتخابی نشانات الاٹ ہونے ہیں۔ تو یہ صورتحال ابھی 2-4 دن اسی طرح سے رہے گی۔ اس کے بعد جب فائنل لسٹیں لگیں گی تو پھر بھی آپ کو بتائیں گے کہ اس حلقے میں کیا سچویشن ہے۔ بہرحال کیپٹن ریٹائر عزت جاوید جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کے طور پر اس وقت حلقے میں اپنی مہم چلا رہے ہیں، اور ایم این اے جو ہیں میاں شفیق رائیں وہ بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ گراؤنڈ پر موجود ہوتے ہیں اس انتخابی مہم میں۔ اب بات کر لیتے ہیں تحریک لبیک کی۔ تو تحریک لبیک کے حوالے سے کچھ دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ سابق ایم پی اے سید اکبر علی شاہ کے بیٹے راشد علی شاہ نے جو ہے وہ تحریک لبیک کو جوائن کیا تھا، اور اب وہ علاقے میں جو ہے یہ مہم چلا رہے ہیں۔ ایک قریب کی ہی جو ہے وہ وہی امام بخش یونین کونسل ہے، وہاں کے جو ناظم ہیں اور نائب ناظم رہ چکے ہیں، وہ اس وقت ان کے ساتھ مل کر یہ انتخابی مہم چلا رہے ہیں، گھر گھر جا رہے ہیں وہ، کیونکہ ان کے والد صاحب کا کافی اثر و رسوخ تھا۔ پہلے تو رفیع الدین شاہ صاحب جو ہے وہ سید اکبر علی شاہ ان کی کمپین چلایا کرتے تھے، اب چونکہ ارشد علی شاہ خود چاہتے ہیں کہ وہ والد صاحب کی سیاست کو خود آگے لے کر چلیں، تو اس لیے انہوں نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز جو ہے وہ تحریک لبیک سے کیا ہے اور وہ اپنی مہم کو چلا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر ان کا نمبر جو ہے وہ میرے خیال میں تیسرا تو ممکن ہی نہیں ہے، چوتھا نمبر ہی ہوگا۔ ایک تو ان کی پہلی انٹری ہے، پہلے وہ ناظم رہ چکے ہیں ایک یونین کونسل میں، لیکن ایم پی اے کے حوالے سے اور پھر مہر آباد سے تعلق رکھنے کی وجہ سے اس وقت لوگ زیادہ پریفرنس جو دے رہے ہیں وہ رفیع الدین شاہ کو دے رہے ہیں۔ وہاں پر ایک ہمدردی کا ووٹ بھی ہوتا ہے کہ پچھلے 2 ٹینیور میں رفیع الدین شاہ جو ہے وہ اسمبلی سے باہر ہیں، تو اب ان کو اسمبلی میں لانے کے لیے لوگ جو ہے کافی تگ و دو کر رہے ہیں، اور موسٹلی ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ جن کا تعلق کسی نہ کسی جماعت سے رہا ہے اور وہ کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ کھڑے تھے، لیکن اب اس الیکشن میں وہ بحیثیت آزاد کینڈیڈیٹ رفیع الدین شاہ کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ اس حلقے کے جو ہے وہ ڈائنامکس تھے۔ گراؤنڈ پہ اس وقت 1 on 1 جو مقابلہ ہے وہ رفیع الدین شاہ اور نذیر خان بلوچ کے درمیان ہوگا۔
कैप्टन इज़्ज़त जावेद कोई सरप्राइज देंगे भी सही तो वो ये है कि टफ मार्जिन से तीसरे नंबर पर आ जाएंगे, या कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ हो जाए कि इमरान खान वहाँ पर जाकर जलसा कर दें और लोगों को एक दफ़ा फिर से चार्ज कर दें, तो फिर ये दूसरे या तीसरे नंबर के कैंडिडेट ये हो सकते हैं। तहरीक लब्बैक इस हलके में चौथे नंबर पर ही होगी। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपको जो करीब का दुनियापुर का हलका है जहां से जवार वड़ाइच डी-सीट हुए थे और अब उनके मुकाबले में पीर आमिर इकबाल शाह जो है वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, पीटीआई ज्वाइन की है उन्होंने, उसकी भी बड़ी दिलचस्प कहानी है कि कैसे वो पीटीआई में गए पीर आमिर इकबाल शाह और अब वहां पर क्या सूरत हाल है, वो सारी अगली वीडियो में आपके सामने रखूंगा। अब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।